खुदा बाप का फजल, उसका रहम और वो इत्मीनान जो यीशु मसीह में हमारी ज़िंदगियों में है, उसका पाक रूह जो हमेशा हमारी मदद करता है, उसके फजल को जानने के लिए, उसके रहम को जानने के लिए और उसके रिलेशन में हमें भरने के लिए हमारी मदद करता है। आमीन। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे अस्तिशना की किताब में से। अस्तिशना की जो किताब है वो एक ऐसी किताब है जहाँ पे खुदा सिर्फ और सिर्फ पूरी किताब में ये कहता है कि अगर आज तुम मेरा हुक्म मानो, आज तुम मेरा हुक्म मानो का मतलब है कि अगर आज ही हम खुदा को अपना मालिक, अपना आका और जिंदा खुदा जानते हुए अगर आज ही हम उसके रिलेशन में आ जाते हैं तो फिर वो हमारे साथ चलता है, फिर वो अपने वादों को हमारी जिंदगियों में पूरा करता है, फिर वो उन सारी बरकतों को जो बरकतें उसने हमारे लिए रखी हैं सिर्फ और सिर्फ उसे जिंदा खुदा जानते हुए, उसके अहकाम को मानते हुए, उसके रिलेशन में आने के वसीला से, उसके आइन पर चलते हुए, तो वो सारी बरकतें हमारी जिंदगियों में आ जाती हैं और हम उनको देखते हैं, फिर हम उन बरकतों का तजर्बा करते हैं और वही तजर्बा हमें गहरा करता है उसकी रफाकत में। वही तजर्बा हमारे दिल को तैयार करता है ताकि हम और ज़्यादा उसके पाक रूह में आ जाएं। आमीन। तो आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे अस्तिशना उसका 11वां बाब और उसकी पहली आयत से ऑनवर्ड पढ़ेंगे जब तक खुदा का पाक रूह हमारी रहनुमाई करेगा। आमीन। तो यहाँ पे लिखा है खुदा की बुजुर्गी। चूंकि मैंने पहले भी बताया है कि अस्तिशना की जो किताब है वो सिर्फ और सिर्फ खुदा को हमारी जिंदगियों में काम करने के लिए है, लेकिन वो काम तब होगा जब हम उसका हुक्म मानेंगे, जब हम उसके साथ चलेंगे, क्योंकि वो ऐसा खुदा है जो साथ साथ चलता है। आमीन। तो यहाँ पे लिखा है, सो तू खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखना और उसकी शरा और आइन और अहकाम और फरमानों पर सदा अमल करना। सो सबसे पहले क्या है, सो तू खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखना, और सेकंड है और उसकी शरा और आइन और अहकाम और फरमानों पर सदा अमल करना। और तुम आज के दिन खूब समझ लो, क्योंकि मैं तुम्हारे बाल बच्चों से कलाम नहीं कर रहा हूँ जिनको ना तो मालूम है और ना उन्होंने देखा कि खुदावंद तुम्हारे खुदा की तंबी और उसकी अजमत और जोरावर हाथ और बुलंद बाजू से क्या क्या हुआ। तो इसका मतलब है कि आज का कलाम सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए है, आज का कलाम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि हमारे वसीला से ही हमारे बच्चों ने जिंदा खुदा को जानना है। हमारे वसीला से ही खुदा को जानते और पहचानते हुए वो आगे बढ़ेंगे। उन बड़े कामों का जब हम बयान करेंगे अपने बच्चों का, उसके जोरे बाजू के वसीला से जो हुए, उसकी अजमत के वसीला से जुड़े हुए, जब हम उनका बयान अपने बच्चों को, अपने घरानों को और अपनी नस्ल से करेंगे, तब ही वो जिंदा खुदा को जानेंगे। तो आज जो खुदा का पाक कलाम हमें सिखाता है उसके पाक रूह के वसीला से, वो ये है कि सबसे पहले मुझे खुदा से मोहब्बत रखनी है, सबसे पहले मुझे उसके आइन पर और उसके हुक्मों पर अमल करना है, क्योंकि खुदा आज अपने कलाम के वसीला से मुझे सिखाना चाहता है। खुदा आज अपने पाक रूह के वसीला से आपको सिखाना चाहता है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि खुदा कह रहा है कि मैं आपके बाल बच्चों से बात नहीं कर रहा, बल्कि खुदा आज हमारे से बात कर रहा है। खुदा चाहता है कि हम उसको अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अकल और ताकत से उससे मोहब्बत रखें। खुदा चाहता है कि हम पूरे तौर पर ओबे करते हुए उसके फरमानों को और उसके अहकाम को माने। जब हम ये सब कुछ करेंगे तो खुदा के जो वादे हमारी जिंदगियों में पूरे होंगे, उन्हीं वादों के पूरा होने को हमारी नस्ल देखेगी, और जब हमारी नस्ल इन चीज़ों को देखेगी, वो रिलेशन जो मेरा खुदा के साथ है, तो वही रिलेशन मेरी नस्ल में जाएगा, वही रिलेशन मेरे घराने में जाएगा, और उसी रिलेशन पर ही
ہم زندہ خدا کا اور زیادہ تجربہ کریں گے۔ تو جب آج میں خدا سے محبت کرتی ہوں، آج جب میں اس کی آواز کی شنوا ہوئی ہوں، آج جب میں نے اس کے پاک روح کے ساتھ اپنا اسٹرانگ ریلیشن رکھا ہے، آج جب میں نے یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا اور اس کے فضل میں داخل ہو گئی، وہ فضل جو صلیب پر جان دینے کے وسیلہ سے جاری ہوا، تو یہی فضل میری آنے والی نسل میں بھی ہوگا۔ اب کلام کا ایک حوالہ ہے، جب ہم 7 برکتوں کے بارے میں، جو کہ 7 پشتوں تک برکتیں جاتی ہیں، اور اس لعنت کے بارے میں بھی جو کہ 4 پشتوں تک جاتی ہے۔ اب جب میں ہی برکت اور لعنت کا وسیلہ ہوں، تو پھر مجھے اپنے گھرانے کو، اپنی نسل کو اور اپنی آنے والی نسلوں کو برکت میں داخل کرنا ہے۔ پھر یہ میری ذمہ داری ہے، پھر یہ میری رسپانسبلٹی ہے کہ میں اپنی نسل کے لیے کیا لے کے جاتی ہوں۔ کیا میں زندہ خدا کے ساتھ اسٹرانگ ریلیشن میں ہوں اور ان تجربات کو اپنی نسل کے لیے ہیں، تاکہ وہ جانے کہ زندہ خدا نے کس قدر میری زندگی میں کام کیا اور اب ان کی زندگیوں میں کام کرے گا۔ یا پھر میں دوسری سائڈ پہ میں خود خدا کے احکام کو پورا نہیں کرتی، میں خود خدا سے محبت نہیں رکھتی، اور وہی لعنت جو میری زندگی میں آتی ہے نافرمانی کے وسیلہ سے، وہی میری نسل میں جائے گی، اور وہ 4 پشتوں تک ہے۔ آج ہم نے جو خدا کے پاک کلام میں سے سیکھنا ہے وہ یہ ہے کہ خدا نے کہا کہ سو تو خداوند اپنے خدا سے محبت رکھنا، اور کلام کا وعدہ بھی یہی ہے کہ جب میں خدا سے محبت رکھتی ہوں، جب میں اس کی آواز کی شنوا ہوتی ہوں، جب میں اس کی طرف رجوع لاتی ہوں، تو خدا جو رحم دل خدا ہے، خدا جو مہربان خدا ہے، خدا جو پرفضل خدا ہے، وہ مبارک خدا ہے، اور وہ ہمیشہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت و راستی میں غنی ہے۔ جب میں خدا سے دور تھی تو تب بھی اس نے اپنے فضل کو میری زندگی سے نہیں ہٹایا، تب بھی اس نے میری زندگی پر رحم ہی کیا تھا، اور اس کے رحم کے وسیلہ سے میں اور آپ بلائے گئے ہیں اور بچائے گئے ہیں، کیونکہ اس نے کبھی بھی ہماری غلطیوں اور خطاؤں کے مطابق ہم سے سلوک نہیں کیا، بلکہ اس نے اس محبت کو دیکھا جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ تو آج کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ میری ذمہ داری ہے اپنے گھرانے کو بچانے کے لیے، میری ذمہ داری ہے اپنی نسل کو برکت میں لے جانے کے لیے، میری ذمہ داری ہے کہ جب میں یسوع میں ہوں تو پھر میری نسل بھی یسوع میں ہو۔ یہ میری ہی ذمہ داری ہے کہ میرا پورا گھرانہ یسوع جب اپنے جلال میں آئے تو اس کے ساتھ جانے والا ہو، کیونکہ خداوند کا پاک کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ خدا اس وقت ہمارے بچوں سے نہیں بلکہ ہم سے کلام کرتا ہے کہ سب سے پہلے میں نے اپنی زندگی کو اس کے پاک کلام کے لیے دینی ہے، سب سے پہلے میں نے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے تاکہ یسوع کا جلال ظاہر کر سکوں۔ آمین۔